हेलो दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं कि मैं रिएक्शन वीडियो बनाता हूँ, मतलब दूसरों की वीडियो पर मैं रिएक्शन देता हूँ। तो फ्रेंड्स, अभी आज का मेरा जो हॉट टॉपिक है, मतलब मेन टॉपिक, एकदम हॉट टॉपिक, वो है कि बनी इसराइल और यहूदी में फ़र्क। पहले मुझे भी ऐसा लगता था कि यहूदी लोग जो हैं वो बदमाश हैं, पर बाद में मुझे पता चला, यूट्यूब वीडियो से ही मालूम हुआ कि ये जो बनी इसराइल के लोग हैं, ये जो यहूदी लोग हैं और बनी इसराइल है, इन दोनों में फ़र्क है। आज फिलिस्तीन में जो हो रहा है, पहले मुझे लगता था कि ये सब यहूदी लोग कर रहे हैं, पर मैं गलत था। यहूदी और जियोनिस्ट, मतलब ज्यूज़ और जियोनिस्ट, बनी इसराइल को कहते हैं जियोनिस्ट और ज्यूज़ को कहते हैं, यहूदी को कहते हैं ज्यूज़। इन दोनों में फ़र्क है दोस्तों। तो आज का मेरा जो वीडियो है, मतलब वो है एक दूसरे की वीडियो, पर मैं उस पर रिएक्शन देने वाला हूँ। और रिएक्शन देने के क्या कहते हैं माध्यम, मतलब उसके थ्रू, ये अपना रिएक्शन वीडियो के थ्रू मैं आप लोगों को ये बताना चाहता हूँ कि बनी इसराइल और यहूदी में फ़र्क। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, यहूदी और बनी इसराइल, क्या इन दोनों का एक ही मतलब है? जी नहीं, बल्कि ये बहुत बड़ी गलती है जो डेली हम सारे ही कर रहे हैं, क्योंकि यहूदी और बनी इसराइल, इन दोनों वर्ड्स में बहुत बड़ा डिफरेंस है। आज से 4000 साल पहले इब्राहीम अलैहिस्सलाम फ़िलिस्तीन में पहली बार आबाद हुए। फ़िलिस्तीन को उस ज़माने में किनान कहा जाता था। यहाँ इब्राहीम अलैहिस्सलाम के 2 बेटे हुए, इस्माईल अलैहिस्सलाम और इसहाक अलैहिस्सलाम। तौरात में अल्लाह ताला ने इब्राहीम अलैहिस्सलाम के दोनों बेटों से वादा किया था कि मैं तुम दोनों को ग्रेट नेशन, अजीम कौमें बनाऊंगा। तुम दोनों की औलाद बहुत ज़्यादा तादाद में होंगी। इस्माईल अलैहिस्सलाम फ़िलिस्तीन को छोड़कर अरब में मक्का में आबाद हुए, लेकिन इसहाक अलैहिस्सलाम अपने वालिद के साथ फ़िलिस्तीन में ही रहे। फिर इसहाक अलैहिस्सलाम के एक बेटे का नाम याकूब था, जिन्हें इज़राइल के नाम से भी जाना जाता था। याकूब अलैहिस्सलाम के 12 बेटे थे, लेकिन याकूब अलैहिस्सलाम इन 12 बेटों में से सबसे ज़्यादा मोहब्बत अपने बेटे यूसुफ अलैहिस्सलाम से करते थे, जिसकी वजह से बाकी भाई यूसुफ अलैहिस्सलाम से जेलस होते थे। फिर आगे जो हुआ, इसके बारे में लगभग हम सभी लोग जानते ही हैं। जो लोग नहीं जानते हैं, उनके लिए मैं इस टॉपिक पर एक अलग सेपरेट वीडियो बना दूंगा। और यूसुफ अलैहिस्सलाम मिस्र यानी इजिप्ट के वज़ीर आज़म बने, और फिर कुछ ही साल बाद हर तरफ भुखमरी आने की वजह से यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अपने 12 भाइयों को फ़िलिस्तीन से निकालकर इजिप्ट में आबाद कर दिया। आहिस्ता आहिस्ता याकूब अलैहिस्सलाम के इन 12 बेटों की औलादें इजिप्ट की हर फील्ड में कामयाब होने लगीं। बिजनेस, ट्रेड, एग्रीकल्चर, सब में बहुत ज़्यादा ताकतवर और स्ट्रॉन्ग होने लगी। जिस तरह आज भी यहूदी जिस भी मुल्क में रहते हैं, वहाँ की सबसे पावरफुल कम्युनिटी बन जाते हैं। इजिप्ट में बनी इसराइल की ताकत से घबराकर आहिस्ता आहिस्ता फ़िरौन ने इन पर जुल्म करना स्टार्ट कर दिया। फिर सारे बनी इसराइल कौम को अपना ग़ुलाम बना लिया। लेकिन 400 साल बाद अल्लाह ने इन्हीं 12 कबीलों में से एक कबीले लेवी की औलाद में से एक पैगंबर चुना, जिनका नाम था मूसा अलैहिस्सलाम, जिन्होंने बनी इसराइल के 12 कबीलों को फ़िरौन की ग़ुलामी से आज़ाद करा लिया और सारों को अपने साथ फ़िलिस्तीन ले गए। और अल्लाह के हुक्म से मूसा अलैहिस्सलाम ने बनी इसराइल से कहा कि फ़िलिस्तीन पर हमला करो, लेकिन बनी इसराइल ने जवाब दिया कि आप और आपका रब जाकर लड़े, हम नहीं लड़ सकते। और ये इतनी बेगैरत तो सख्त है ही वो बात लोग। उन्होंने इसलिए की क्योंकि मूसा अलैहिस्सलाम की फ़ौज में उस वक्त जितने भी बनी इसराइल के लोग थे, वो बचपन से ही फ़िरौन की ग़ुलामी में बड़े हुए थे, जिसकी वजह से उनका जिस्म ही नहीं बल्कि सोच भी ग़ुलामों जैसी बन गई। मतलब बिल्कुल एक बेगैरत कौम बन चुकी थी, जिस पर अल्लाह ने उन्हें 40 साल तक इस रेगिस्तान में रहने की सज़ा दी। अब यहाँ पर सवाल ये उठता है कि 40 साल ही क्यों? क्योंकि इन 40 सालों में बनी इसराइल की पुरानी जनरेशन, जो फ़िरौन की ग़ुलामी की सोच में बड़ी हुई थी, वो बिल्कुल ख़त्म हो गई और एक नई जनरेशन मूसा अलैहिस्सलाम की लीडरशिप में बिल्कुल आज़ाद सोच के साथ बड़ी हुई।
اور آخر بنی اسرائیل کی اس نئی جنریشن نے فلسطین اور یروشلم کو فتح کر لیا۔ موسیٰ علیہ السلام کے بعد بنی اسرائیل فلسطین میں بہت سال تک رہے، لیکن پھر انہیں دوبارہ وہاں سے نکال دیا گیا، جس کے بعد اللہ نے بنی اسرائیل کو 12 قبیلوں میں سے ایک قبیلے یہودی کی اولاد میں سے ایک پیغمبر چنا، جن کا نام تھا داؤد علیہ السلام، جنہوں نے یروشلم پر حملہ کر کے اسے دوبارہ فتح کر لیا، اور ان کے بیٹے سلیمان علیہ السلام نے یہاں پہلی بار عبادت گاہ بنائی۔ بنی اسرائیل کا سب سے طاقتور قبیلہ یہودا کی اولادیں بن چکی تھیں، کیونکہ سلیمان علیہ السلام دنیا کے سب سے طاقتور بادشاہ کا تعلق یہودا کی قبیلے سے تھا، لیکن سلیمان علیہ السلام کے بیٹے رہوبوام اپنے والد کی طرح جینیس نہیں تھے، جس کی وجہ سے یہودیوں کے ان 12 قبیلوں کی آپس میں بہت سخت لڑائی شروع ہو گئی، اور آخر سلیمان علیہ السلام کی یہ عظیم سلطنت 2 ٹکڑوں میں بٹ گئی۔ بنی اسرائیل کے 10 قبیلوں نے اپنے آپ کو یہودا قبیلے سے آزاد کر لیا اور ایک نئی امپائر بنائی، دا کنگڈم آف اسرائیل، اور صرف 2 قبیلے یہودا اور بنیامین اپنی جگہ پر ہی رہے۔ بنی اسرائیل کی انہی لڑائیوں کی وجہ سے اللہ نے ان پر عذاب نازل کیا۔ سیریا کے علاقے سے اسیرین امپائر نے فلسطین پر حملہ کیا اور کنگڈم آف اسرائیل یعنی ان 10 قبیلوں پر قبضہ کر لیا اور بنی اسرائیل کے سارے کنگڈم کو بالکل تباہ کر دیا، جس کی وجہ سے بنی اسرائیل کے 10 قبیلے اپنی جان بچا کر فلسطین سے ہر طرف بھاگ گئے۔ اس کے بعد اسیرین امپائر نے سلیمان علیہ السلام کی سلطنت یہودا قبیلے پر بھی حملہ کرنے کی کوشش کی، لیکن وہ اسے فتح نہیں کر سکے۔ اب یہاں ہوا یہ کہ بنی اسرائیل کے 10 قبیلے فلسطین چھوڑ کر بھاگ گئے، اور ان میں سے بہت سارے دریائے فرات کی ایسٹ میں آباد ہوئے، اور آہستہ آہستہ ان کا ریلیجن اور کلچر بالکل بدل گیا، اور دنیا میں بنی اسرائیل کے پرانے ریلیجن پر صرف 2 ہی قبیلے باقی رہے، یہودا اور بنیامین کا قبیلہ، لیکن ان پر حکومت یہودا قبیلے کی ہی تھی، جس سے ان دونوں قبیلوں کا نام یہودا پڑا، اور آج تک اسی یہودا قبیلے کی وجہ سے ہم ان ساروں کو یہودی کہہ کر پکارتے ہیں، اور انہیں یہودی ہی بلانا چاہیے، کیونکہ آج دنیا میں جتنے بھی یہودی ہیں یہ بنی اسرائیل کا صرف ایک چھوٹا سا حصہ ہے، صرف 2 قبیلوں کی اولاد ہے، باقی کے 10 قبیلے یہ علاقہ چھوڑ کر جا چکے ہیں۔ بنی اسرائیل کے 10 قبیلے غائب ہونے کے بعد 2 قبیلے باقی رہے، اور ان کی حکومت بھی زیادہ دن نہیں چل سکی، کیونکہ فلسطین کے پاس عراق میں بہت بڑی سلطنت بن چکی تھی، جس کے بادشاہ کا نام بخت نصر تھا۔ بخت نصر نے فلسطین پر حملہ کیا اور یہودیوں پر اتنا ظلم و ستم کیا، ان کو غلام بنا کر اپنے ساتھ لے گیا، اور بخت نصر نے اس ٹیمپل کو بھی تباہ کر دیا جو سلیمان علیہ السلام نے بنوایا تھا۔ لیکن ان سب کے 70 سال بعد ایران کے ایک بہت نیک دل بادشاہ سائرس دی گریٹ نے یہودیوں کو غلامی سے نکال کر واپس سے فلسطین میں آباد کیا، اور اس ٹیمپل کو بھی دوبارہ بنایا جو سلیمان علیہ السلام نے بنوایا تھا۔ لیکن 600 سال بعد پھر رومن امپائر نے اس ٹیمپل کو دوبارہ تباہ کر دیا، اور آج تک یہ ٹیمپل دوبارہ نہیں بن سکا ہے، اور آج اس ٹیمپل کی صرف ایک دیوار باقی ہے، جس کی وجہ سے پوری دنیا کے یہودی یہاں عبادت کرنے کے لیے آتے ہیں، اور یہ دیوار یہودیوں کے لیے ایسی ہے جیسے مسلمانوں کے لیے کعبہ۔ لیکن اب کوشچن یہ ہے کہ یہودی اتنی پیسے اور طاقتور ہونے کے باوجود اس ٹیمپل کو بنوا کیوں نہیں رہے؟ تو دوستو، یہودیوں کا ماننا ہے کہ بہت جلد ان کا ایک مسیحا آئے گا اور پورے بنی اسرائیل کو دوبارہ فلسطین میں جمع کرے گا، یہاں تک کہ ان 10 قبیلوں کو، جن میں سے بہت سارے مسلمان ہو چکے ہیں، ان ساروں کو دوبارہ فلسطین میں یونائٹ کرے گا، اور وہاں سے پھر دوبارہ ایک یونائٹڈ کنگڈم آف اسرائیل بنائے گا، بالکل اس طرح کہ جس طرح سلیمان علیہ السلام کی حکومت تھی، اور اس ٹیمپل کو تیسری اور آخری بار بنایا جائے گا جو پہلے سلیمان علیہ السلام اور سائرس دی گریٹ نے بنایا تھا، اور اسی چیز کا پچھلے 2000 سال سے یہودی انتظار کر رہے ہیں۔ فی الحال دوستو، آج کی اپنی ویڈیو کو ہم ختم کرتے ہیں، امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آیا ہوگا۔ اگر آپ کو یہ اور ابھی تو رکو، کلائمیکس ابھی باقی